बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन सेशन के साथ मैं हूं आसमा चौधरी, आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज के प्रोग्राम में एक बार फिर हम बात करेंगे मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का कातिल कौन है, क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत वाकई संजीदा है उनके कातिलों को बेनकाब करने के हवाले से, और जो यूनाइटेड नेशंस की रिपोर्ट आई है इसके बाद कोई क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन भी इस सिलसिले में होगी या नहीं, और क्या पीपल्स पार्टी बेनज़ीर भुट्टो शहीद के कातिलों का बदला निज़ाम से लेगी, सोच से लेगी, तालिबान से लेगी, किन लोगों से पीपल्स पार्टी इसका बदला लेगी। आज के प्रोग्राम में इन्हीं इश्यूज पे बात करेंगे। हमारे स्टूडियोज में हमारे मौजूद मेहमान मौजूद हैं, इनका तारुफ आपसे कराते हैं। हमारे साथ तशरीफ रखते हैं हमारे बहुत ही मोहतरम हामिद मीर साहब, सीनियर सहाफ़ी, सीनियर तजियाकार है, जियो न्यूज़ के प्रोग्राम कैपिटल टॉक के एंकर पर्सन है। हमारे साथ तशरीफ रखते हैं हमारे बहुत ही मोहतरम हारून रशीद साहब, सीनियर सहाफ़ी, तजियाकार, रोजनामा जंग के लिए कॉलम भी लिखते हैं, आपको वेलकम कहते हैं। कराची स्टूडियोज में हमें ज्वाइन करेंगी फौजिया वहाब साहिबा, सेक्रेटरी इत्तलात हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियंस की, आपको भी वेलकम कहते हैं। प्रोग्राम का आगाज करते हैं फौजिया साहिबा आपसे। बेनज़ीर भुट्टो के कत्ल के हवाले से अगर हम बात करते हैं, बहुत सारे तबसरे तज्जिए इस वक्त सामने आए, आप क्या कहते हैं, कातिल कौन है, कातिलों तक पहुंचा कैसे जाएगा और बदला कैसे लिया जाएगा उनसे? बदला तो मेरे ख्याल में पहले दिन ही आपके सामने आ गया था, जब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने मोहतरमा के सोयम पर पहली दफ़ा प्रेस से खिताब किया तो उन्होंने ये कहा कि डेमोक्रेसी इज़ द बेस्ट रिवेंज, और वो जमहूरियत को ही अपना सबसे बड़ा इंतकाम समझते हैं। और यही मोहतरमा की भी पॉलिसी रही है। जब 1988 में वो पहली दफ़ा वज़ीर आज़म मुंतखब हुई, उनके सामने भी ये चीज़ रखी गई थी कि वो ज़ियाउल हक़ पे मुकदमा चलाएं या अपना क्या कहते हैं जो इंतकाम था वो वापस इंतकाम ले सकें। लेकिन उन्होंने रिवेंज की सियासत, इंतकाम की सियासत को क्या कहते हैं कंडेम किया है और उसको कतन इस्तेमाल नहीं किया, और वो जमहूरी इक़्तिदार के फ़रोग़ के लिए सारी उम्र काम करती रही हैं। जमहूरी इक़्तिदार, बिल्कुल आप कह रही हैं कि जमहूरियत के लिए बीबी ने भी काम किया, बिलावल का भी आप हवाला दे रही है, लेकिन पीपल्स पार्टी का वर्कर तो बार बार कहता है कातिलों को बेनकाब करें, सामने लाया जाए, क्योंकि वो बहरहाल पीपल्स पार्टी की लीडर थी, पूरे पाकिस्तान की एक लीडर थी, पाकिस्तान की 2 बार प्राइम मिनिस्टर भी रह चुकी थी। तो जमहूरियत बेहतरीन में इंतकाम है, क्या इसी से बदला ले लिया जाएगा? इससे बदला लिया जाएगा, और जो जो चीज़ें हमारे सामने अनफोल्ड होती जाएंगी उसको यकीनन हम इस्तेमाल करेंगे उस कातिल का सुराग लगाने में। सबसे बड़ा मेरे ख्याल में तो ये हुआ है कि यूएन कमीशन रिपोर्ट, जब इसका आइडिया पहली दफ़ा फ्लोट किया गया तो मेरे ख्याल में हर अखबार में इसको मजम्मत किया गया था, इसको तनकीद का निशाना बनाया गया था। लेकिन आज आपके सामने ये रिपोर्ट आई है और बहुत सी चीज़ें खुल के आ गई। जो लोग पहले सरगोशियों में गुफ्तगू करते हैं, आज आपके सामने ब्लैक एंड वाइट में वो चीज़ें आ गई हैं। और मैं समझती हूँ इस कमीशन रिपोर्ट ने तारीख के कुछ चीज़ों को बिल्कुल स्ट्रेट सबके सामने रख दिया है। और जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की ज़िंदगी के ऊपर तारीख अपना रकम करेगी तो फिर आपके सामने ये रिपोर्ट बहुत अहम किरदार अदा करेगी कि उनके साथ सारी ज़िंदगी क्या क्या ज्यादतियां होती रही हैं, और जिस तरफ वो हमेशा जिसकी तरफ वो निशानदेही करती रही हैं, इस रिपोर्ट में उन चीज़ों के बारे में कंफर्मेशन हो रही है। चलें, आप हमारे साथ ही रहेंगे। हामिद मीर साहब, आपसे ये जानने की कोशिश करेंगे कि वो उन्होंने कहा तारीख के बहुत सारे चेहरों को बेनकाब किया और रिपोर्ट बड़ा एक पॉजिटिव रोल प्ले करेगी आगे जो इन्वेस्टिगेशन होगी। आपको वाकई लग रहा है इस रिपोर्ट पे अगर हम जाएं तो इससे कुछ लोग बेनकाब होंगे या नहीं होंगे? सबसे पहले तो हमें यह देखना चाहिए कि पीपल्स पार्टी की क़यादत ने अक़वाम मुत्तहिदा से राब्ता क्यों कायम किया। आपको याद होगा कि जब मई 2008 में पीपल्स पार्टी ने यह रिक्वेस्ट की थी, उससे पहले एक कौमी असम्बली से करारदाद मंजूर करवाई थी, तो उस वक्त परवेज़ मुशर्रफ साहब पाकिस्तान के सदर थे और वो अफवाज पाकिस्तान के बाख्तियार सुप्रीम कमांडर भी थे। तो आपको ये भी याद होगा कि जरदारी साहब ने जो पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी जिसमें बिलावल भुट्टो साहब ने यह कहा था जमहूरियत बेहतरीन इंतकाम है, उसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में आसिफ जरदारी साहब ने काफ लीग को कातिल लीग भी कहा था। और उसके बाद उन्होंने उसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में परवेज़ मुशर्रफ को गोरबाचोफ भी करार दिया था। बिल्कुल। उसके बाद फिर पीपल्स पार्टी जो है उसके खिलाफ परवेज़ मुशर्रफ ने साजिशें शुरू की और उनकी कोशिश थी कि पीपल्स पार्टी जो है वो अक्सरियत हासिल करने के बावजूद हुकूमत ना बना सके। तो यही वजह थी कि जब नवाज शरीफ और जरदारी साहब करीब आ गए तो परवेज़ मुशर्रफ साहब ने पूरी कोशिश की कि ये करीब ना आए, और फिर भी वो सदर थे, उनकी हुकूमत बन गई।
اب یہ وہ حالات ہیں جس میں کہ پیپلز پارٹی جو ہے اس کو یقین تھا کہ اگر پرویز مشرف پریزیڈنٹ ہے تو محترمہ بے نظیر بھٹو کے قاتل گرفتار نہیں ہوں گے. اب پیپلز پارٹی جو ہے وہ کھل کے کبھی اس نے نہیں کہا کہ قاتل پرویز مشرف ہے، لیکن محترمہ بے نظیر بھٹو نے یہ ایک سے زائد مرتبہ کہا. خود مجھے انہوں نے یہاں پہ زرداری ہاؤس اسلام آباد میں مجھے انہوں نے کہا کہ میرے پہ جو 17 اکتوبر 2007 کو کارساز میں حملہ ہوا تھا مشرف نے کروایا ہے. اگر میں ماری گئی ذمہ دار مشرف ہوگا، اور انہوں نے مجھے بھی یہ کہا تھا کہ آپ کو میرے قاتلوں کو بے نقاب کرنا ہے. قاتلوں کو بے نقاب کرنا ہے، اور آپ اس پوزیشن میں ابھی ہو سکتا ہے آپ کر بھی سکیں. لیکن جو زرداری صاحب بار بار کہتے ہیں کہ پہلے انہوں نے کہا نظام سے ہم نے بدلہ لے لیا، جمہوریت بہترین انتقام ہے، پھر انہوں نے کہا سوچ سے ہم نے بدلہ لے لیا. اب کچھ دن پہلے انہوں نے کہا کہ جو پاکستان میں 30 سال پہلے لوگ آئے تھے انہوں نے ہماری پیٹھ میں چھرا گھونپا. مجھے جو یاد ہے کہ شاید ہو سکتا ہے بی بی نے آپ سے رابطہ کیا تھا، اور بیت اللہ محسود کے ذریعے جو کچھ ایک لیٹر کے ذریعے رابطہ ہوا تھا، اور اس میں انہوں نے کہا تھا کہ بی بی کو قتل نہیں کریں گے، پاکستان آنے سے پہلے کی بات ہے، کچھ ایسا تھا. وہ صرف بی بی نے مجھ سے یہ پوچھا تھا کہ ایک خبر شائع ہوئی تھی کہ انگریزی اخبار میں ستمبر 2007 میں، اور اس خبر میں منسوب کیا گیا تھا جو سینیٹر تھے صالح شاہ صاحب جنوبی وزیرستان کے، ان کو کوٹ کیا گیا تھا کہ بیت اللہ محسود نے کہا کہ بے نظیر بھٹو پاکستان آئیں تو ہم ان کا استقبال خودکش حملہ آوروں سے کریں گے. تو محترمہ نے نہ صرف میرے ذریعے صالح شاہ سے پوچھا، بلکہ صفدر عباسی صاحب اور فاروق نائک صاحب کے ذریعے بھی پوچھا. تو صالح شاہ صاحب نے اس کی تردید کر دی تھی. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو یو این کمیشن کی رپورٹ ہے یہ پہلا مرحلہ ہے. الٹیمیٹلی جو قاتل ہے اس تک انویسٹیگیٹرز پہنچ تو جائیں گے، لیکن جیسے کہ آپ بہت سے لیڈر کہتے ہیں جی کہ جمہوریت ہی بہترین انتقام ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ بدلہ مجھے نہیں مشکل لگتا ہے کہ پرویز مشرف پہ کوئی ہاتھ ڈال پائے گا. میر صاحب نے کھل کر کہا کہ قاتل پرویز مشرف ہے اور اس پہ بھی ہاتھ ڈالنا چاہیے، قتل میں انوالو بھی ہو سکتا ہے. آپ کو کیا لگ رہا ہے ہارون رشید صاحب؟ کچھ لوگ پیپلز پارٹی کے اندر بھی انگلیاں اٹھاتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کے کچھ لوگ تھے جو بی بی کی گاڑی لے کے وہاں سے چلے گئے، موقع سے فرار ہو گئے، سیکیورٹی بی بی کی ناکافی تھی جو پیپلز پارٹی کے اپنے لوگ تھے. آپ کا تجزیہ تبصرہ کیا کہتا ہے کہ بی بی کا قاتل کون ہے؟ دیکھیے، ایک تو عمومی رجحان ہے، عوام کو کبھی اعتماد میں لیا ہی نہیں جاتا. ساری مسلم دنیا کی ٹریجڈی یہ ہے کہ عوام کو اعتماد میں نہیں لیا جاتا. جہاں لیا جاتا ہے، لیا گیا ملائیشیا میں، ترکی میں، اس کے نتائج نکلے. دوسرا یہ ہے کہ اس میں ایک طاقتور ہاتھ ہے جو اس کو کور اپ کرنا چاہتا ہے. وہ میرے خیال میں وہ وہی ہاتھ ہے جس نے ضیاء الحق کا قتل بھی منکشف ہونے نہیں دیا. سوال یہ ہے کہ ضیاء الحق جو بھی تھے اور جو بھی ان کی فوجی حکومت تھی اور جو بھی اس کے کارنامے تھے، مگر قتل تو معلوم ہونا چاہیے تھا نا. دیکھیے، جس معاشرے میں انصاف نہیں ہوتا ہے وہاں غیبت سے اور شک سے بات شروع ہوتی ہے اور بغض و عناد تک پہنچتی ہے اور پیچیدگیاں پیدا ہوتی ہیں اور تعصبات پختہ ہو جاتے ہیں. کس طرح بدلہ کوئی چیز نہیں ہے. مجھے حیرت ہے کہ یہ لفظ کیوں استعمال کیا جاتا ہے. اس کے لیے ایک لفظ ہے قصاص. وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاتٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ. جو لوگ غور و فکر کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں وہ سمجھ لیں کہ بدلے میں زندگی ہے، زندگی برقرار، اس میں قصاص میں زندگی ہے. زندگی برقرار رہتی ہے جب انصاف کا یقین ہو اور انصاف نافذ کر دیا جائے. اس سے پہلے کہ قاتل کون ہے، جنرل مشرف پہ تو بہت ہی سیریس وجوہات ہیں شبہ کرنے کی. انہوں نے کہا کہ وہ آئیں تو اپنا سوچ سمجھ کر آئیں. انہوں نے کہا وہ خود ذمہ دار ہیں صورتحال کی. انہوں نے نہایت غیر ذمہ دارانہ زبان استعمال کی. دیکھیے جی، بے نظیر کے ہم تو سب سے بڑے ناقد تھے، اب بھی ہیں پیپلز پارٹی کے ناقد، لیکن جو شخص جس کی جان خطرے میں ہو آپ اس کا مذاق کیسے اڑا سکتے ہیں؟ اور آپ خون کا مذاق کیسے اڑا سکتے ہیں؟ خون کا مذاق اور قصاص کی آپ انسانی جو لوگ جو اتنے بڑے لوگوں کی لیڈر تھی، اگر اس کو انصاف نہیں مل سکتا، یہ کور اپ کرنے کی کوشش ہے.